अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको जो बड़ी खबरें देंगे और बड़ी तशवीशनाक जो बात है, जो एक मुल्क में तासुर दिया जा रहा है कि शायद अब पॉलिसी तब्दील हो गई है, सेम पेज ख़त्म हो गया है, न्यूट्रल हो गए हैं। ये सब कुछ एक बिल्कुल झूठा तासुर है और इसमें जो हमारी अपोजिशन जमातें हैं अब वो भी इस जुर्म का हिस्सा बन रही हैं। तो हम जरा इस पर आज बात करेंगे और कुछ हकायक से बताएंगे कि ये जो तासुर दिया जा रहा है ये क्यों गलत है, बल्कि हालात पहले से ज्यादा खराब हो रहे हैं। तो हम आज इसके ऊपर बात करेंगे। तो देखिए, अपोजिशन जमातें तो आजकल पाकिस्तान की बड़ी खुश दिखाई दे रही हैं। मौलाना ने भी सुना है, मौलाना फजल रहमान ने अपने पार्टी कैडर्स को हदायत दी है कि अब आप इज्तनाब बरतें इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद से। PMLN की भी अब यही पॉलिसी नज़र आ रही है, पीपल्स पार्टी भी इसी तरह खामोश है। यानी कि अब यूं लग रहा है कि ठीक है, आप उनको छोड़िए, हमारे सर पे हाथ रखिए। इमरान खान के सर से उठाइए, हमारे सर पे हाथ रख लीजिए। हम भी आपके लिए वही काम करने को तैयार हैं जो इमरान खान कर रहा है, लेकिन हम जरा बेहतर अंदाज में करेंगे, मुल्क बेहतर चला लेंगे। अगर यही करना है तो फिर किस लिए ये वोट को इज्जत दो, किस लिए सिविलियन सुप्रीमेसी, किस लिए आइन का एहतराम करो, किस लिए इदारे अपने आइनी हदूद में रहे, ये फिर बातें किस लिए की जा रही हैं। और अब ये एक ऐसे वक्त में किया जा रहा है जबकि पाकिस्तान के दीगर तबकात के लिए हालात मजीद तंग किए जा रहे हैं। सिर्फ अपोजिशन को थोड़ा सा ब्रीथिंग स्पेस मिला है तो वो खुश होकर चुप करके बैठे हैं, वो देख रहे ही नहीं कि क्या हो रहा है, कोई बयान ही नहीं आ रहा। अभी जिस अंदाज में हम आपको तीन नहीं बल्कि 5 वाकयात की मिसालें देंगे तो कि जो बहुत बड़े वाकयात हैं और ये इन्हीं गुज़िश्ता चंद दिनों में हुए हैं और उसके ऊपर अपोजिशन मुकम्मल खामोश, कोई सांस नहीं किसी ने निकाली। PTI तो खैर है ही उनकी, जिसे कहते हैं ना, वो एक जिस तरह एक आर्म्ड विंग होता है तो एक आपका पॉलिटिकल विंग होता है माफियाज का, तो ये एक उनका माफिया का एक पॉलिटिकल विंग है PTI। तो जो मुल्क पे साथ जो हो रही है वो एक माफिया के अंदाज में फाशिस्ट स्टेट बनता जा रहा है ये मुल्क। आप देखिए, सबसे पहले चलिए आज मिसेस सरीना ईसा के वाक़े के ऊपर उन्होंने एक ख़त लिखा है कि किस तरह से उनके घर में घुस के पहले 2 लोगों ने खुद को मिलिट्री इंटेलिजेंस का कह के उनको हरास किया, उनकी ज़ाती मालूमात तलब की, दबाव डाला। फिर 2 लोग आए जिन्होंने खुद को इंटेलिजेंस ब्यूरो का कहा कि वो इंटीरियर मिनिस्ट्री की किसी इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट के, उन्होंने फिर उनको हरास किया और उसी तरह से मालूमात मांगी और नताइज की धमकियाँ दी। उसके ऊपर आप किसी एक अपोजिशन जमात का मुझे बयान दिखाइए जिसने इसकी मजम्मत की हो, सवाए मोहसिन दावर साहब ने की मजम्मत, या आसमा जहांगीर साहबा ने की, उनकी बेटी मुनीज़ा जहांगीर ने की, और कौन बोला है? आप बताइए, कोई आपको नज़र आ रहा हो? सारे खामोश हैं क्योंकि इस वक्त कोई एस्टेब्लिशमेंट को नाराज ही नहीं करना चाहता। आप एक चीज़ बताइए, आज द न्यूज़ में हम जरा इसका भी पोस्टमार्टम करते हैं। द न्यूज़ में एक स्टोरी लगवाई गई है कि नहीं वो हुकूमती ज़राए ये कह रहे हैं कि वो जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया मिसेस सरीना ईसा के कहने पर उनके घर वो लोग आए थे, उनकी मर्जी से आए थे और वो एक प्रॉपर एक जो प्रोसीजर है वो उसको फॉलो कर रहे थे कि अगर कोई फॉरेन नेशनल है उसके नाम पर कोई अगर जायदाद ट्रांसफ़र हो रही है तो उसकी इंक्वायरी होती है, तो वो इंक्वायरी करने गए थे। ये एक जिसे कहते हैं एक नॉर्मल प्रोसीजर है, इसमें कोई गैर मामूली बात नहीं, जैसे कि इल्ज़ामात लगा दिए गए फलां ये वो। हजूर, पहली बात तो ये है कि वो जो स्टोरी हम इसलिए कह रहे हैं कि वो लगवाई गई कि उस स्टोरी के रिपोर्टर का नाम नहीं लिखा हुआ कि किस जर्नलिस्ट ने स्टोरी की है। इट मीन्स वो लिखवाई गई कि लिए लिखो और छापो तो वो छपी। दूसरी बात पे आइए, आप कहते हैं जी कि वो एक प्रोसीजर फॉलो हो रहा था, वो गए और फलान ये वो। उस पूरी स्टोरी में ये तरदीद नहीं है कि वो मिलिट्री इंटेलिजेंस के लोग नहीं थे। ठीक, मुझे एक चीज़ बताइए, हमारे मुल्क में हम 3 जो बड़ी एजेंसीज हैं उनको आज डिस्कस कर लेते हैं। IB है, वो ज़्यादातर इंटरनल सिक्योरिटी और सिविलियन अफेयर्स को देखती है। ISI है, उसका बड़ा मैंडेट है, वो मुल्क की इंटरनल इंटेलिजेंस को भी देखती है और एक्सटर्नल को तो बहुत एक्सटेंसिव बुनियादों पर जाके देखती है और अपने ऑपरेशंस करती है और मुल्क की
मामलात को देखती है। इसी तरह फिर तीसरी एजेंसी है मिलिट्री इंटेलिजेंस। मिलिट्री इंटेलिजेंस जो है वो सिर्फ और सिर्फ फौज की अंदरूनी इंटेलिजेंस को देखती है कि अंदर से कोई मालूमात ना लीक हो, कोई हसास किस्म की कोई, तो वो उन मामलात को देखती है फौज को, कि फौज के अंदर कोई मुखबर या कोई गद्दारी ना करे या कोई जासूसी ना करे। वो इस तरह के तमाम मामलात को देखती है, फौज के अंदर के वो डिसिप्लिन को इंश्योर करती है और तमाम मामलात को सिक्योर करती है। तो जिस इदारे का काम यानी कि मिलिट्री इंटेलिजेंस का काम अगर फौज की इंटरनल सिक्योरिटी को देखना है, वो प्रॉपर्टी मामलात कहां पर देखने चले गए? ये उनके मैंडेट में कब से आया, कहां से आया? भाई एक प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो रही है, अगर हम कहते हैं कि जी वो किसी फॉरेन नेशनल के नाम पे हो रही है, उसी स्टोरी में लिखा हुआ है कि जी उनके दो भाई जो उनसे हैं जो हैं वो एक जो हैं वो स्पेनिश नेशनल है और दूसरे भी किसी और मुल्क के नेशनल हैं, लेकिन वो पाकिस्तानी ओरिजिन के हैं, तो उनके पास पाकिस्तानी वो कार्ड्स मौजूद हैं। तो पाकिस्तानी कार्ड्स मौजूद हैं और ड्यूल नेशनल है, तो इसमें क्या जुर्म है? आप बताइए कितने और पाकिस्तानी जो बाहर रहते हैं ड्यूल नेशनल है, उन्होंने यहाँ पे प्रॉपर्टीज ली और ये हमने जाकर उनसे जी फॉर्म फिल करवाया। इस मुल्क के वज़ीर इमरान खान ने और उनकी जो सबसे पहली अहलिया थी जमामा खान साहबा ने, उन्होंने भी इधर बनी गाला में जो सारी प्रॉपर्टी ली थी, आप हमें आज ला के वो फॉर्म रिप्रोड्यूस कीजिए कि हमने इमरान खान से और जमामा खान से भी ये फॉर्म फिल करवाया था, उनकी ये ज़ाती मालूमात ली थी, उसके बाद उनको ये बनी गाला की जायदाद खरीदने की इजाज़त दी थी, क्योंकि खुद इमरान खान साहब मानते हैं ना कि बेनामी पे उन्होंने जमामा खान की जायदाद रखी हुई थी। तो आज बताइए ना, आपने कोई फॉर्म फिल करवाया था तब उनसे? क्या बात कर रहे हैं आप लोग? हमें क्या, हमें बेचते हैं, हमें बेवकूफ़ बनाते हैं इस मुल्क के अंदर? सीधी सी बात है, ये एक जज जस्टिस काजी फाइज ईसा आपके निशाने पर हैं। सिर्फ बार बार वो सब कुछ करना है कि उनको हरास किया जाए, उनको प्रोवोक किया जाए कि वो कुछ ऐसा करें कि फिर हम उसके ऊपर भी जस्टिस शौकत अली सिद्दीकी की तरह कोई रेफरेंस लेके चले जाएं। आप फिर ये चीज़ें इसलिए करते हैं कि दूसरे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी मैसेज मिले कि देखो हमारे एक जज ने एक फैजाबाद धरने का फैसला दिया, अभी तक उस फैसले को भी आए हुए आज 2 साल से तीसरा साल आ गया, लेकिन उसकी और उसकी बेगम बेटी की जिंदगी हराम बना दी है इन लोगों ने, अजीरन बना दिया उनकी जिंदगी इन लोगों ने। ये आप दिखाना चाह रहे हैं। और देखिए एक इसी सुप्रीम कोर्ट के मोअज़्ज़िज़ जज हैं जस्टिस इजाजुल एहसन, एक कहीं मुबैना तौर पर शादी में हवाई फायरिंग हुई, एक बुलेट का वो सिक्का आके उनके दरवाजे के बाहर गिरा। चीफ जस्टिस उस वक्त के साकिब निसार उनके घर पहुंच गए, नोटिस ले लिया, पुलिस लाइन हाजिर, हुकूमत की दौड़े, ये वो। ठीक हुआ, किसी भी जज को अगर हरास किया जाए, चाहे वो हरासमेंट का शक भी हो कि उसको हरास किया गया, तो इदारे को इसी तरह एक्शन लेना चाहिए। लेकिन जस्टिस काजी फाइज ईसा की दफा सब खामोशी है। बार बार उनके अहले खाना को हरास किया जाता है, बार बार फ्रिवलेस रेफरेंस दायर किए जाते हैं, ये सब घटियापन चलाया जाता है और इस मुल्क के अंदर सब खामोश है, सब जानते बूझते खामोश है कि क्या हो रहा है इस मुल्क में। सड़क पे खड़े हुए टाट वाले को पूछे, रेडी वाले को पूछे जो फ्रूट बेच रहा हो कि हाँ भी जस्टिस काजी फाइज ईसा का क्या मसला है, वो आपको बता देगा क्या मसला है, क्यों उनके साथ ये सब कुछ हो रहा है। इतना ब्लेटेंट करते हैं इस मुल्क के अंदर। और अगर वो कोई प्रोसीजर फॉलो करते हुए गए थे, एक प्रोसीजर है कि वो ये मालूमात लेने के मिजाज हैं, तो फिर जब जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया ने, मिसिस सरीना ईसा ने मांगा आपसे कि आप कोई लेटर प्रोड्यूस करें जिसके तहत आप मेरे से ये मालूमात मांग रहे हैं, तो वो क्यों ना बताया गया कि ये हमारे पास अथॉरिटी है जी, देखें इस कानून के तहत हम आपसे ये मालूमात मांग रहे हैं। वो लोग अपना तारुफ क्यों नहीं करवाते? अगर वो एक कानूनी काम कर रहे थे कि वो अपना तारुफ करवाते कि जी हम इंटेलिजेंस ब्यूरो से या मिलिट्री इंटेलिजेंस से हैं, ये हमारे नाम हैं, ये हमारे ओहदे हैं, ये देखिए हमारे कार्ड हैं और हम कानूनी तौर पे आपसे ये मालूमात मांगने आए हैं। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। फिर वो देख लेती कि ये कानूनी अथॉरिटी है नहीं है, मैं इनको जवाब दूं कि मत दूं। जब इस अंदाज में लोग घुसेंगे किसी के घर में और वो अपनी बेटी के साथ वहां पे मौजूद है और वो ये जाके इस अंदाज में क्वेश्चनिंग शुरू कर देंगे, उनको कहेंगे कि ये मालूमात दें वरना इसके कानूनी नताइज होंगे, और ये पकड़े फार्म हम 2 दिन में वापस आएंगे, आपने फिल करके देना होगा। ये कोई तरीका है? ये छोड़िए, वो मिसेस सरीना ईसा हैं, एक सुप्रीम कोर्ट के मोअज़्ज़िज़ जज की अहलियां हैं, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस की अहलियां हैं, एक आईनी पाकिस्तान के आईनी सतून के आने वाले सरबराह की अहलियां हैं। ये सब कुछ छोड़िए, क्या एक पाकिस्तानी शहरी के साथ भी आप ये कर सकते हैं? क्या ये जायज़ है? कैसे कर सकते हैं आप ये सब कुछ?
پھر آپ سنیے، یہ ہم نے ایک آپ کو واقعے کی مثال دی ہے، اور یہ کس کانٹیکس میں دی ہے کہ جو کہا جا رہا ہے کہ یہ نیوٹرل ہو گئے، سیم پیج ختم ہو گیا، پالیسی تبدیل ہوگی جی فلان یہ وہ، ٹھیک ہے. اب آگے سنیے، ہمارے ایک اور صحافی بھائی ہیں، سینئر ہیں ہمارے، ابصار عالم صاحب، وہ بھی ملٹری انٹیلیجنس اسٹیبلشمنٹ میں بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں. پہلے ان کو گولی ماری گئی، کوئی نہ پکڑا گیا نہ کچھ، کیا بات ہے. اب دیکھیے ان کو ایک پیمرا سے نوٹس بھجوایا جا رہا ہے کہ جی عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ جی آپ کی جو تعیناتی تھی وہ غیر قانونی کر کے کالعدم قرار دی گئی، تو آپ یہ جو آپ نے 4 سال کام کیا نا، اس کی یہ جو آپ نے 4 سال کی تنخواہ لی ہے یہ واپس کریں. حالانکہ عدالتی حکم میں ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا. وہ بے روزگار ہے اتنے عرصے سے، لیکن کسی کا کہ انہوں نے ہاتھ نہیں پھیلایا، نہ انہوں نے نوکری مانگی ہے. ٹھیک، ٹی وی کی نوکری خود نہیں کوشش کی لینے کی کہ اب میرا کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہوگا، میں پہلے ٹی وی چینلز کو ریگولیٹ کرتا رہوں، اب میں انہی ٹی وی چینلز کی نوکری کر رہا ہوں. اتنا اصول پسند انسان، آپ جانتے بوجھ سے اس بے روزگار انسان کو لیٹر بھیج کے کہہ رہے ہیں تم اپنی سیلریز واپس کر دو. اس سے زیادہ شرمناک کیا ہوگا، اور جبکہ یہ کسی عدالتی حکم میں لکھا ہی نہیں ہوا کہ آپ اپنی تنخواہ واپس کریں. آپ بتائیے اس ملک میں پی سی او ججز کو نکال دیا گیا تھا کہ ان کی تعیناتی غیر قانونی تھی 2009 کے 20 جولائی کے آرڈر میں، ان سے ان کی تنخواہیں واپس لی گئی اس ملک میں. کس قسم کی آپ ہمیں جسے کہتے ہیں وہ بیوقوف بنا رہے ہیں، اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ یہ اتنے فاشسٹ کام کریں گے اور ہمیں سمجھ نہیں آئے گا کون کر رہا ہے کیا کر رہا ہے. چھوڑیے، مسز سرینا عیسیٰ سے بھی کسی نے ان کی جائیداد کی معلومات لینی ہے نا، کہ ان کے والد کی جو جائیداد ان کے نام پہ ٹرانسفر ہو رہی ہے ان کے اور ان کے بھائیوں کے نام پر، تو وہ معلومات محکمہ مال اور محکمہ جسے کہتے ہیں وہ یہ جائیدادوں کی ٹرانسفر کا جو محکمہ ہے وہ جا کے لے یہ معلومات. یہ ان کا کام ہے کہ وہ یہ کوشچن کریں کہ جی یہ آپ کے پاس فارن نیشنلٹی بھی ہے تو آپ یہ لے رہی ہیں، اور خرید بھی نہیں رہی، ان کے والد سے ان کے نام پہ ٹرانسفر ہو رہی ہے، بس اتنی سی تصدیق کر رہے ہیں. اللہ اللہ خیر صلاح، ذاتی معلومات کس بات کی مانگ رہے ہیں آپ لوگ. اسی طرح ابصار عالم صاحب سے وہ جا چکے ہیں اب پیمرا سے، یہ آپ کس طرح کے فریولس لیٹرز ان کو بھیج رہے ہیں کہ وہ جی تنخواہ واپس کریں. حدوں میں رہیے، ہم بولیں گے تو بہت کچھ بولیں گے. ہم جانتے ہیں اس ملک میں کس طرح سے صحافیوں کا پیغام بھجوائے جا رہے ہیں ڈائلاگ کے نام پر، اور یہ کہہ کے کہ تم ہمارے دشمن نمبر 1 ہو. یہ کس قسم کی پالیسی تبدیل ہوئی ہے کہ صحافیوں کو کہا جائے تم دشمن نمبر 1 ہو ہمارے. بہت کچھ جانتے ہیں ہم، اور یہ بھی جانتے ہیں کون پیغام لے کے آتا ہے اور کون پیغام بھیجتا ہے. پھر آپ آگے آئیے، یہ ایک اور بڑے نون آفیسر تھے، ڈی جی ایف آئی اے تھے، بشیر میمن صاحب. ان کو آپ دیکھیے، انہوں نے آخری دنوں میں اس عمران خان سرکار کی، وزیر عمران خان کی فاشسٹ باتیں ماننے سے انکار کیا. جو انہوں نے کہا جی آن ریکارڈ انہوں نے بتایا کہ یہ کہتے تھے کہ فلاں فلاں کے اوپر کیسز کرو. میں نے کہا بھائی میں نہیں کر سکتا، غداری کا خواجہ آصف پہ ان پہ یہ بنتا نہیں ہے کہ آپ یہ ربش باتیں کر رہے ہیں. تو میں نے کہا آپ نے ان کو جیل میں ڈالنا، نیب سے ڈلوا لیں. تو بعد میں نیب نے ڈالا بھی جیل میں. عمران خان صاحب اس بات پہ ناخوش ہوئے کہ ایف آئی اے نے غیر قانونی کام نہیں کیا. انہوں نے ان کو ٹرانسفر کرنے کی کوشش کی، ان کی ریٹائرمنٹ سے 20 دن پہلے انہوں نے استعفیٰ دے دیا. انہوں نے ان کی پینشن وغیرہ روک لی، وہ خیر کورٹ نے ریلیز کروا دی، وہ بھی انہوں نے غیر قانونی کام کیا. اب ان کی انکوائری اس بات میں کھول دی ہے، انہی کے اس ادارہ ایف آئی اے ان کو انکوائری کر رہا ہے. آپ اندازہ کیجئے کہ جو ایف آئی اے کا ڈی جی رہا ہے اس کو اس کے وہ ایف آئی اے کے افسران بلا کے پوچھ رہے ہیں کہ وہ 2004-05 میں ایک مقدمہ درج ہوا تھا، آپ نے اس کی انکوائری 2017 میں کیوں نہیں کی. بشیر محمد صاحب کہتے ہیں کہ یار میرے بعد انہوں نے وہ دوسرا بھی ڈی جی ایف آئی اے آیا، ٹھیک ہے، وہ پاناما جے ٹی والا، مجھے بھی نام نہیں ذہن میں آ رہا، واجد زیا. انہوں نے واجد زیا سے پوچھا کہ تم نے کیوں نہیں یہ انکوائری کی. یا جو 2017 سے پہلے جتنے ڈی جی ایف آئی اے گزرے ہیں 2004-05 سے لے کے 2017 تک، کیا ان لوگوں نے ان لوگوں کو بلا کے یہ سوال پوچھا کہ بھئی تم لوگوں نے کیوں نہیں انکوائری کی، کہ آپ لوگ پڑ گئے ہیں پیچھے بشیر میمن کے. یہ کس قسم کا شرمناک ہتھکنڈے آپ لوگ چلا رہے ہیں. کس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم یقین کریں کہ یہ ملک تبدیل ہو رہا ہے. پھر آپ دیکھیے
حامد میر صاحب ہم ٹی وی پر گئے, آفر کروا دیا گیا. ہم نے بتایا بھی کس نے فون کیا, کس کو کیا, کیا ہوا, سب کو پتا ہے. پورے ملک میں شور پڑا, ہم سب کو پتا چل گیا کہ بھائی حامد میر صاحب کسی ایک شخص جو جا چکا ہے ان کے کہنے پر آفر نہیں تھے. پھر کیا ہوا, کیا انکوائری ہوئی, کچھ پتا چلا؟ اگر ہم غلط تھے تو ہمیں غلط ثابت کر دیتے کہ نہیں بھائی نہیں. پھر آپ دیکھیے علی وزیر ہیں, سپریم کورٹ نے ضمانت دے دی, آپ ایک اور فریولس کیس میں پھنسا کے بیٹھے ہوئے ہیں, اس میں بھی بیل آئی بھی ہے, لیکن کبھی آپ کا وکیل کہتا ہے فائل بھولا ہوں, کبھی کہتا ہے تیاری کے لیے چاہیے, وہ ارجنٹ ہوتی جا رہی ہے. تقریباً 1 سال سے اوپر ہو گیا. آپ ایک الیکٹڈ ایم این اے کو, جو اپنی عوام کی ول آف دا پیپل کی نمائندگی کرتا ہے, اس کو صرف اس بات پر جیل میں ڈال کے بیٹھے ہوئے کہ اس نے تنقید کیا, اس نے نہ ہتھیار اٹھایا, نہ اس نے کوئی دہشت گردی کی, نہ اس کے فالوورز نے کوئی دہشت گردی کی, کوئی حملہ کیا, کسی املاک کو نقصان پہنچایا. لیکن کیونکہ اس نے منہ سے ایک لفظ نکالا ہے, حامد میر نے ایک تقریر میں بات کر دی تھی, اب سارا عالم سوشل میڈیا پہ تنقید کرتا ہے, جسٹس قاضی فائز صاحب نے ہمارے خلاف فیصلہ دیا تھا, فلاں نے یہ کیا تھا, تو ہم تو ان سب کو سبق سکھائیں گے. یہ آپ کی پالیسی ہے. تو پھر کیا ملک کے اندر تبدیل ہوا ہے جو آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ملک کے اندر تبدیلی ہو رہی ہے, پالیسی تبدیل ہوگی, نیوٹرل ہوگی, اور یہ اپوزیشن دیکھیے یہ سارے کے سارے اس جرم میں برابر کے شریک ہو رہے ہیں. جب ان کو بریتھنگ سپیس نہیں مل رہی تھی تو یہ بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہو کے ماتم کر رہے تھے کہ ہم آزادی صحافت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, بڑا ظلم ہو رہا ہے اس ملک میں, فلان ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, یہ فاشسٹ ہے جی, یہ دیکھیں جی یہ دونوں مل کے کیا کر رہے ہیں, فلان کیا کر رہے ہیں. اور اب دیکھیے سارے بیٹھے ہوئے ہیں چپ کر کے, کیونکہ اب موقع نظر آ رہا ہے کہ شاید ہو سکتا ہے عمران خان کے سر سے ہاتھ اٹھا کے ہمارے سر پہ رکھیں گے. تو ہم آپ کو صرف اتنا بتا دیں, ہم سب جانتے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں, ہم کم از کم غلط فہمی کا شکار نہیں ہیں. اپنا دوستوں رشتہ داروں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.